जी नाज़रीन, ब्रेक खां पोइ हिकु भेरो ॿीहर अव्हांखे भलीकार चऊं था। नवीद एंथनी साहब असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। 18 अक्टूबर वारे सान्हीअ ते मुल्क जी मौजूदा जेका सियासी सूरत हाल आहे उन ते असांजी ॻाल्हि ॿोल हले पई। नवीद साहब, वही उससे ही कंटिन्यू करते हैं जैसे आपने कहा कि मोहतरमा देखती थी कि जो हम जो कुछ कर रहे हैं हमारा वीएन जो है कहाँ तक पहुँचता है। तो वो पुराना किस्सा मुझे याद आ रहा है भुट्टो साहब का कि किसी बंदे ने भुट्टो साहब को पकड़ा और पूछा कि आपने हमें दिया क्या है। तो भुट्टो साहब ने कहा मैंने आपको ये दिया, ये जुर्रत तो इनकरेज दी है कि एक बंदा आम बंदा किसान हारी वो मुल्क के प्रेसिडेंट को वजीर आजम को पकड़कर ये सवाल करे कि दिया क्या है। नहीं तो आज तक आप देखो ना, जरूरत नहीं होती, लीडरान की नहीं होती कि अपने पार्टी क़यादत से पूछें, लेकिन उन्होंने अवाम में इतना हिम्मत और हौसला पैदा किया जो आज तक वही सबब है ना। शायद 40 साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है, लेकिन भुट्टो साहब का वीएन वो खुद चल रहे हैं। नहीं तो कितने आए, कितने चले गए, कितनी पार्टियां बनी, डिक्टेटर आए, मुशर्रफ ने क्यू लीग बनाई, पेट्रियाट बनाई, क्या कुछ था, आज कहाँ है। तो आप समझते हैं कि पीटीआई का भी हाल फ्यूचर में यही होने वाला है, क्योंकि ये तज्ज़िये अभी से चल रहे हैं। मैं देखिए आपके प्रोग्राम से काफ़ी दफ़ा आए और मैं तो पीटीआई को एक सियासी जमात समझता ही नहीं हूँ। ठीक है ना, ये तो एक सियासी खाना बदोशों का इज्तिमा है। सही, ठीक है ना, जिनकी मूवमेंट शायद किसी और के हाथ में है। वो मौसम आता है, मौसम की तब्दीली के साथ आपको पता है खाना बदोश जो है वो अपनी जो है वो जगह को तब्दील करते हैं। अब अल्लाह करे ये नए जो है आईडीपीज जो कहते हैं हम इनको कि ये जो डिस्प्लेसमेंट होगी अभी और ये खाना बदोश कहाँ जाएंगे नोबडी नोस। ठीक है ना, कल की आप देख लीजिए बात, कल भी मेरा ख्याल है वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी साहब फरमा रहे थे कि जी ये जो है मिनिस्टर्स की नाअहलियों की वजह से महंगाई हुई है। चले इतनी तो करेज हुई कि आपने माना। इनकी पिछली वो देख लीजिए जो कैबिनेट मीटिंग हुई है, वज़रा लड़ पड़े आपस में लड़ पड़े। फिर उससे थोड़ा सा पीछे चले जाइए तो वज़ीर हवाबाजी साहब ने एक दफ़ा फरमाया था कि मेरे साथ बैठा हुआ जो वज़ीर है मैं जानता तक नहीं हुई ये है कौन। अब एक सियासी जमात में कभी इस तरह होता है, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, एक मेरा एक चाहे थोड़ी सही या ज़्यादा सही एक थोड़ी सी एफिलिएशन है पार्टी के साथ, मेरी थोड़ी सी सियासी जदोजहद है, इसलिए मुझे मेरी लीडरशिप ऊपर और नीचे की सतह पर वो कहीं ना कहीं मुझे जानती है कि हाँ एंथनी नवीद कौन है, कहाँ रहता है, कहाँ से आया है, क्या इसकी सियासी जदोजहद है, क्या इसकी सलाहियत काबिलियत है और क्या इसकी वो है शख्सियत है। लेकिन यहाँ वजीर कैबिनेट में बैठे हुए कहते हैं कि भाई ये पता नहीं कौन है और ये कब अपना ब्रीफ केस उठाएगा और चला जाएगा। अब इस सारे मतलब जो तस्वीर कशी के बाद अगर आप फिर भी कहें कि पीटीआई एक सियासी जमात है तो मैं फिर आपसे माफ़ी चाहूँगा। और जैसे वो आपको जानते हैं इस तरह आप भी जानते होंगे कि आखुनज़ादा चट्टान कौन है, मुजफ्फराबाद में कौन बैठा है पीपल्स पार्टी का, ये एक लिंक है, एक चेन है। सर बहुत नसीर साहब बहुत सारे लोग हैं कि उनके अगर पिछले इलेक्शंस के आप पोस्टर निकाल के देख लेना तो वो पीपल्स पार्टी में भी थे, वो नून में भी रहे हैं, वो काफ में भी रहे हैं और वो हम बिल्कुल। अच्छा एंथनी साहब, अब फिर से एक बार नज़र डालते हैं हम 18 अक्टूबर पे। सो उसमें जो शहीद हुए, पीछे जो उनकी फैमिलियां थी, उनके लिए पीपल्स पार्टी ने क्या किया? देखिए जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वाहिद ऐसी सियासी जमात है इस मुल्क की जो शहीदों की जमात है, और शहीद भी वो जो क़यादत के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। किसी सियासी जमात में आपको इस तरह की तारीख़ नहीं मिलेगी। वो शायद कारकुनान की कहीं आपको कुछ मिल जाए तादाद के जो किसी सियासी कॉज की वजह से शहीद हुए हों, लेकिन ये एक ऐसी सियासी जमात है कि जिसकी लीडरशिप और एक ही ख़ानदान को जिस तरीके से मारा गया, लेकिन वो रवायत आज तक ख़त्म नहीं हो सकी। भुट्टो साहब से लेकर शहीद बीबी तक, फिर उनके दोनों भाइयों को जिस तरीके से शहीद किया गया, और उसके बाद सैकड़ों कारकुनान। कारसाज का तो एक वाक़या है। तो हम तो एक अपनी तारीख़ रखते हैं, हम तो अपना एक असासा समझते हैं उसको, और हमसे बेहतर शहादत के मफ़हूम को और शहीदों के मर्तबे को और शहीदों के जो शहादत के बाद जो उनके ख़ानदानों के साथ जो चैलेंजेस होते हैं उसको शायद हमसे बेहतर नहीं जानता। इसलिए जब बात आती है कि उनको एड्रेस करने की, तो हम तो एक अरसे से ये चीज़ भुगतते हुए आ रहे हैं ना, तो हमने इसको बड़े अच्छे तरीके से उसको मैनेज किया, जहाँ ज़रूरी समझा उनकी फैमिलीज़ के हिसाब से, जो अगर कोई वहाँ पर कोई उनकी इमीडिएट फैमिली में से मिसाल के तौर पर उनके बच्चे हैं,
یا وائف ہے یا کوئی بھائی ہے، اگر وہ ان کی تعلیمی قابلیت کے حساب سے ان کو جابس بھی دی گئیں، اگر کسی کے پاس گھر نہیں تھا ان کو گھر بھی مہیا کیا گیا، اور اس کے علاوہ آج تک ہم جو ہے وہ بالکل انٹیریئر سندھ میں دیکھا جائے ابھی تک بے نظیر کے پیسے ملتے ہیں غریب عوام کو، یہ ایک باعث فخر بات ہے، اور اس کے لیے کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے اس احساس کو ختم کر کے نئے احساس کو جنم دے، لیکن یہ ہو نہیں سکے گا، ہاں یہ ہو نہیں سکے گا یہ اس طریقے سے۔ اچھا اس پر اگر آتے ہیں تو ایک سوال بڑا یہ بھی بنتا ہے کہ 13ویں برسی ہے ان کی شہداء کی 18 اکتوبر والے جو ہو گئے، تو وہ جو مین محرکات تھے جو جوابدار تھے ان کو سزائیں نہیں مل پائی، اور محترمہ کا جو لاسٹ کتاب ہے میرے پاس کتاب وہ پڑھی ہوئی میں نے پڑھی ہے، پورا ایک چیپٹر ہے اس پر، انہوں نے اس میں نام لکھے ہیں کہ کراچی کی جیل سے کس کو نکالا گیا، پنجاب میں کہاں پر کس سے وہ ملے، کس کس کے ساتھ میٹنگ ہوئی اور کس نے اس کو ٹاسک دیا یہ سب کرنے کا، نام لکھ کے انہوں نے بتایا یہ تھا، لیکن وہ بندے انجام تک نہیں پہنچے۔ شاید یہی وجہ تھی کہ 75 دن گزرے محترمہ پر اٹیک ہوا اور وہ شہید ہو گئی۔ سر یہ کہیں نہ ان کو منطقی انجام تک اگر پہنچایا جاتا تو بہت سارے کچھ رک سکتے تھے۔ یہ اس ثانیے میں جو شہید ہوئے ان سے ناانصافی بھی نہیں ہے، ابھی تک ان کو انصاف نہیں مل سکا۔ میں آپ کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ یہ نہ صرف ان شہداء کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، ان زخمیوں کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، یا مجھ سمیت جو پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان ہیں، اور اس کے علاوہ وہ تو ایک ایسی محبوب لیڈر تھی اس ملک کی کہ جب ان کو شہید کیا گیا تو کوئی آنکھ ایسی نہیں تھی اس ملک میں کہ جس میں آنسو نہ بہائے ہو، کوئی آنکھ ایسی نہیں تھی۔ اب یہ ان پاکستانیوں کے ساتھ بھی زیادتی ہے کہ جنہوں نے آنسو بہائے تھے اپنی محبوب قائد کی شہادت پہ۔ لیکن پرابلم اس ملک میں یہ رہی ہے کہ جب بی بی صاحبہ خود وزیر اعظم تھیں جی تو دن دہاڑے سڑک کے اوپر بیچ سڑک پہ ان کے بھائی کو جو ہے وہ شہید کیا گیا، اور وہ کچھ نہیں کر سکی۔ نہ صرف شہید کیا گیا، اس کی حکومت ختم کر دی گئی، ٹھیک ہے نا؟ تو اب مطلب اگر آپ واقعے کو سامنے رکھیں، اور پھر آج میں بھی مطلب یہ سوچنے کو مجبور ہوتا ہوں کہ آخر وہ کون سی ایسی ہڈن فورسز ہیں کہ ملک کی وزیر اعظم اپنے بھائی کو قاتلوں کو ڈھونڈ نہیں سکیں، اور پھر جب وہ شہید ہوئیں پھر ہماری گورنمنٹ آئی اور ہم جو ہے وہ مقدمات جو ہے وہ بہت ساری جگہوں پر لے کے جاتے رہے، کہتے رہے کہ اس کو کریں۔ ایون آپ دیکھیں بھٹو صاحب کا دیکھ لیں جو عدالتی قتل ہوا، اس کا آج تک کہیں پر کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ اور وہ ایک سپریم کورٹ میں جو بابر رحمان صاحب جب گئے تھے اور ایک انہیں شعر پڑھا تھا کہ نوٹس میں لیا ککھ نہیں لیا، تو اس کے بعد وہ کیس کہاں گیا بھٹو صاحب والا، ری اوپن کرنا تھا نا کہ کورٹ معافی مانگے اس پر۔ اچھا تو مطلب ہم کیا سمجھیں کہ پروسیکیوشن میں خامیاں ہیں یا ہمارا جو عدالتی سسٹم ہے اس میں کچھ ایسی خامیاں ہیں کہ جو جوابدار ہیں وہ انجام تک نہیں پہنچ پاتے؟ دیکھیے ریفارمز کی تو اشد ضرورت ہے، اور دونوں سطح پہ ضرورت ہے، انویسٹیگیشن کی لیول پر بھی بالکل دونوں سطح پہ ضرورت ہے، دونوں سطح پہ۔ دیکھیں نا جہاں ثانیہ ہوتا ہے اور چند گھنٹوں کے بعد جائے وہ کنواں کو دھو دیا جاتا ہے، اب کہاں کس کے ہاتھوں پہ ہم اپنا خون تلاش کریں؟ صحیح۔ اچھا جب یہ ثانیہ ہوا تھا یہاں کراچی میں تو اس وقت میئر بھی جو تھے مصطفیٰ کمال صاحب تھے، اور ظاہر سی بات ہے پرویز مشرف کا دور تھا، ایم کیو ایم اقتدار میں تھی، وہ لائٹیں شائٹیں بند ہو گئی تھی، اس پر بھی بڑے سوالات کافی عرصے تک چلتے رہے کہ یہ ایسا کیوں ہوا، پھر وہ ادھر بھی وہی ہوا تھا جو پنڈی میں ہوا، دھو دیا سب کچھ۔ تو جو لوکل سطح پہ ہوتی ہیں پارٹیاں، کچھ ان کے بھی کچھ اس طرح کے کچھ ملے شواہد کے ان کا بھی کچھ نہ کچھ حصہ تھا، کیونکہ ارباب رحیم صاحب کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ 12 بجے سے پہلے ان کا یہ شو ختم ہو جائے گا، اس کو بھی لوگ کوٹ کرتے ہیں کہ اس نے یہ کیوں کہا تھا۔ نہیں بالکل، دیکھیں ہم نے تو جتنے بھی جو شکوک و شبہات تھے وہ سارے مطلب وہ لکھ کے دے دیے تھے، لیکن اس پہ آج تک اس طریقے سے فالو اپ نہیں ہو سکا۔ ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، اس ملک کے لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ ان کے محبوب جو قیادت ہے ان کو مارنے والی قوتیں کون سی ہیں، یہ بالکل اس پہ بات ہونی چاہیے۔ سر آج تک کیا پتہ چل سکا آپ کو بے نظیر شہید ہوئی،
तो उन्हीं दिनों में जो हालत हुई कराची की देख लें, इंटीरियर सिंध की देख लें, वो कौन लोग थे? क्योंकि जो बेनज़ीर से प्यार करते हैं, जो सिंध से प्यार करते हैं, वो इस तरह का काम तो नहीं कर सकते। लेकिन मैं सादा सी बात करते हैं ना, हम अपने ऊपर ये थोड़ी देर के लिए कैफियत में लेके जाते हैं। मेरे घर में मेरा कोई प्यारा फौत हो जाता है, मैं उस वक्त उस कर्ब से निकल ही नहीं पा रहा होता, उस ट्रॉमा में होता, मैं किसी को कॉल करने की पोजीशन में नहीं होता, मैं किसी को बताने की पोजीशन में नहीं होता कि मैं दोस्त, बाप, अजीज, रिश्तेदार उनको कॉल करके बता सकूं। ये कौन लोग थे, ये पता नहीं चल रहा। ये वही लोग थे जिन्होंने ये सानिया किया था। ये वही लोग थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने तो उस ट्रॉमा से नहीं निकल पा रहे थे कि हमारे साथ हुआ क्या है, समझ में नहीं आ रहा था, समझ में नहीं आ रहा था काफी दिनों तक। आज भी मतलब वो एहसास ही होता है कि शायद कहीं से बेनज़ीर साहब आ जाएंगी, आज भी नहीं उस ट्रॉमा से निकल पा रहे। लेकिन जिन्होंने इस सारे साने के बाद जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट की और पूरी एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत पाकिस्तान तोड़ने की तरफ लेके जाने की बातें की, तो उस वक्त भी देखे, अगर तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने किया होता तो फिर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के को चेयरपर्सन वो पाकिस्तान खपे का नारा ना लगाते कि नहीं सही, हमें पाकिस्तान चाहिए, हमें पाकिस्तान को जोड़ना है। हमने वो तोड़ फोड़ वाले लोगों को इस तरीके से जो है वो उसकी कंडेम भी किया था, नफी भी किया था। बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे कोई प्लानिंग की गई है और उस प्लानिंग पे चला जा रहा है, अब ये करना है, अब वो करना है। अच्छा सर, अब प्रोग्राम का टाइम भी पूरा हो गया, जाते जाते व्यूअर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैं तो दरख्वास्त करूंगा कि जिस तरीके से जब बेनज़ीर साहिबा आ रही थी तो उस वक्त एक बड़ा पॉपुलर नारा था कि जी बेनज़ीर आएगी, रोज़गार लाएगी, इस मुल्क में खुशहाली लाएगी, लेकिन उसके नारे को बहुत सारी कुव्वतों को ये चीज़ पसंद नहीं आई और उनको जो है वो शहीद कर दिया गया। और जी जो सैकड़ों कारकुनान ने जिस तरीके से शहादत का जामा नोश किया था, आज अगेन 13 साल बाद वही सूरत हाल है। ना इस मुल्क में नौजवानों के लिए रोज़गार है, जिसके करोड़ों नौकरियों के वादे किए गए, आज भी लोग बेघर हैं, लाखों घरों के वादे किए गए। आज राशन जो है वो किसी आम आदमी, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो मिडिल क्लास का हो, उसके लिए अपना घर चलाना जो है वो बहुत मुश्किल है। आज भी सेम वही सूरत हाल है। आज 13 साल के बाद जिस तरीके से आज गुजरांवाला में शो हो रहा है, 18 तारीख को कराची में हम उन कुव्वतों के ख़िलाफ़ जो इस मुल्क के गरीब आवाम की तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट हैं और जो सबसे बड़े लुटेरे और चोर आकर बैठ गए हैं, ये सियासी खाना बदोश आ गए हैं, इनको अब हमने घरों में भेजना है। तो लिहाजा आप आएँ और अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए 18 अक्टूबर को हमारा साथ दें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका नवीद एंथनी साहब, आपने टाइम दिया। ऐं खोड़ सारियूं ॻाल्हियूं थियूं, जेका इम्पॉर्टेंट ॻाल्हि थी हिकिड़े वायरस जो ज़िक्र कयो नवीद साहब, उन वायरस जे ख़ात्मे जे लाइ ही सभु पॉलिटिकल पार्टियूं निकितियूं आहिनि। गुजरांवाला जो जलसो जे साम्हूं आहे ऐं कराची में सुभाणे जेको आहे थिए पियो थो, उन खां पोइ सॼे मुल्क में प्लान आहे ऐं आख़िरी दिसंबर में हू लाहौर में कनि था। ॾिसूं था त इन्हनि जलसनि सां ही वायरस जेको आहे ख़तमु थिए थो या उन वायरस खे जेके आणींदड़ क़ुवतूं आहिनि उन्हनि ते केतिरो प्रेशर पवे थो, सो इहा ईंदड़ ॾींहंनि में ख़बर पवंदी। ऐं गॾोगॾु अॼोके इन प्रोग्राम जो मक़सदु इहो बि हो त जेके शहीद आहिनि, जमहूरियत जे लाइ जानियुनि जो क़ुर्बानो ॾिनो 18 अक्टूबर जा शहीद, उन्हनि खे बि असीं हिकिड़ो ट्रिब्यूट पेश कयूं। सो अॼु प्रोग्राम में नाज़रीन एतिरो ई, असांखे ॾींदा इजाज़त। इंशाल्लाह सुभाणे हिकु ॿीहर वरी अव्हांजे आॾो हाज़िर थींदासीं। सुभाणे जो बि असांजो ख़ासि प्रोग्राम हूंदो 18 अक्टूबर जे हवाले सां। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी सीनियर जेका क़यादत आहे उन्हनि सां असीं इंसानियत ते ॻाल्हाईंदासीं। इंसानियत ते ॻाल्हाइण जो मक़सदु सिर्फ़ु इहो आहे त ईंदड़ नस्लनि खे असीं ॿुधायूं त हीअ जेका न रुगो ही पार्टी आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उन जूं हिन मुल्क में जमहूरियत जे लाइ केतिरियूं क़ुर्बानियूं आहिनि, पर जेके आम माण्हू आहिनि उन्हनि केतिरियूं क़ुर्बानियूं ॾिनियूं आहिनि ऐं उन्हनि क़ुर्बानियुनि जे नतीजे में जेकॾहिं का चूंडियल हुकूमत अचे थी त उनजो राइट आहे त उनखे टर्म पूरो करणु ॾिनो वञे। ऐं जेके ही सिलेक्टर्स जिन जे लाइ इस्तिलाह थो हले, उन्हनि खे बि सोचणु खपे त ही मुल्क तॾहिं हलंदो जॾहिं पॉलिटिकल पार्टियुनि खे हिन मुल्क जूं वाॻूं ॾिनियूं वेंदियूं। सो टाइम पंहिंजे इख़्तिताम ते पहुतो आहे ऐं शो बि पंहिंजे इख़्तिताम ते वञी पहुतो आहे। इंशाल्लाह वरी मुलाक़ात थींदी। पंहिंजो इलाही सारो ख़्यालु रखिजो।
नाज़रीन, ब्रेक खां पोइ हिकु भेरो ॿीहर मॉर्निंग ऑफ धरती में अव्हांखे भली कार चऊं था। ब्रेक ते वञण खां अॻु में जीअं अव्हांखे ॿुधायोसीं त वापसी ते असीं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं 18 अक्टूबर वारे सान्हीअ जे हवाले सां। ऐं उन सान्हीअ ते ॻाल्हि ॿोल जे लाइ अॼु जेका ॿी महिमान शख़्सियत आहे जिन असांखे जॉइन कयो आहे उहे आहिनि नवीद एंथनी साहब, सिंध असेंबली जा मेंबर आहिनि, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा पुराणा जियाला आहिनि, अॻुवाण आहिनि। उन्हनि सां असीं खोड़ सारियूं ॻाल्हियूं कंदासीं 18 अक्टूबर जे हवाले सां। उन ॾींहुं भयानक ॾींहुं हो, पाकिस्तान जी तारीख़ जो हिकिड़ो कारो ॾींहुं हो, उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। गॾोगॾु मुल्क जी जेका मौजूदा सियासी सूरत हाल आहे उन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, छाकाणि त मुंहिंजो जेको पहिरियों प्रोग्राम हूंदो उहो त हूंदो ई इन्हनि मामलनि ते हो। सो नवीद साहब घणनि ॾींहंनि खां उन में आया न आहिनि, सो अॼु उनजी कसर बि असां पूरी करे वठंदासीं। नवीद साहब बहुत शुक्रिया, आप हंस रहे हैं। अच्छा, मैं नाज़रीन को ये भी बताता चलूं, नाज़रीन नवीद एंथनी साहब जी शख्सियत मां ई अव्हांखे अंदाज़ो लॻी वेंदो त केतिरा उहे सिंपल ऐं सादा आहिनि। ऐं गॾोगॾु हिकिड़ी नई शइ जेका नवीद साहब मूंखे ॿुधाई, आपकी इजाज़त से मैं बता रहा हूं त नवीद साहब वॾे वज़ीर जा माउन ख़ासि हुआ। उन दौरान बि हू पंहिंजी प्राइवेट जॉब बि कंदा हुआ। न त पाकिस्तान जे लाइ इहो मशहूरु आहे त हिते जेको सियासत में आयो वंश आयो त उनजो 7 पीढ़ियूं जेके आहिनि उहे सुधरी वियूं ऐं उन्हनि माशाअल्लाह एतिरो माल मिल्कियत ठाहे वरिती हूंदी आहे जो उन्हनि खे ड्यूटी जी छा, पर उन्हनि जे 7 पीढ़ियुनि खे कमाइण जी ज़रूरत न हूंदी आहे। पर नवीद साहब CM जा स्पेशल जेके माउन आहिनि उहे हुअण जे बावजूदि जॉब बि कंदा रहिया आहिनि। सो इन मां उन्हनि जी ऑनेस्टी जो जेको आहे सो अंदाज़ो असीं लगाए सघूं था। सो नवीद साहब अगर शुरुआत ही यहीं से कर लें तो मुझे जैसे पता चला कि एक दिन CM को भी ये पता नहीं था कि आप जॉब वॉब भी करते हैं, तो फिर उनका क्या रद्द-ए-अमल आया था? अच्छा, ये जॉब वो नहीं है जिसके अकामे बड़े मशहूर हो गए थे पाकिस्तान में ना, ये उस तरह की जॉब नहीं थी। मैं बिल्कुल यहीं पे कराची शहर में जॉब करता था और एक प्राइवेट जॉब थी। और मेरा चूँकि बैकग्राउंड टेक्सटाइल से था तो मैं एक फॉरेन कंपनी थी, वहाँ पर मैं मार्केटिंग में था, तो मैं जॉब करता था। और उस दौरान मैं ट्रैवल भी करता रहा हूँ सही अपने जो मीटिंग्स वगैरह के लिए। लेकिन मैंने बड़ी ऑनेस्टी के साथ जो है दोनों ऑफिस को जो है वो बड़ा टाइम दिया और बड़ी मैंने मेहनत की। लेकिन बैड लक ये कि जैसे आपको पता है कि अदलिया को बड़ा प्यार है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, तो वो हमको 6 माह की मुद्दत ही गुजार सके थे एज स्पेशल असिस्टेंट। तो वो अदालत आलिया के हुक्म के मुताबिक हमने इस्तीफ़े खुद दे दिए थे। और हम वो जो तादाद ज़्यादा वाला इशू आ गया था वो जी वो सिर्फ सिंध में ही हुआ था, उसके अलावा डॉक्टर कयूम सुमरो साहब भी थे और बहुत सारे दूसरे थे। 11 स्पेशल असिस्टेंट्स जो थे उन्होंने रिज़ाइन किया था उस वक्त। अच्छा, एंथनी साहब सियासत की सरगर्मियाँ कैसे जा रही हैं? आजकल क्या चल रही हैं? देखें, आजकल तो आपने एक चीज़ बड़ी सुनी होगी और मैं बड़ा हैरान भी होता हूँ, कभी कभी वो अजीब सी खुशी भी होती है कि जब कोरोना पूरी दुनिया को मुतासिर कर रहा था तो हमारे जो मुल्क के वज़ीर आज़म साहब फरमाते थे कि ये कुछ भी नहीं है, ऐसे हल्का सा फ्लू है। हाँ, फ्लू है। और फिर एक हमारी जो वफाकी वज़ीर थी वो कहती थी कि साल में एक दफ़ा आता है, कभी आते ही नहीं है। और मुल्क के सबसे बड़े जो सूबे के वज़ीर आला है, जब उनको ब्रीफिंग दी गई कोरोना में तो वो आखिर में पूछते रहे कि कोरोना काटता कैसे। अच्छा, ये उस वक्त की अवेयरनेस थी जब सिंध गवर्नमेंट जो थी या मुराद अली शाह साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरी शद्दोमत के साथ अवेयर करने की कोशिश में थी। यहाँ पर स्टेप्स ले रहे थे, जो एक हिफाजती इक़दामात थे जो डॉक्टर्स ने सजेस्ट किए थे कि हम अपने लोगों को किस तरीके से बचा सकते हैं। तो उस वक्त जो था वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, सिंध हुकूमत का मजाक उड़ाया जा रहा था। आज चूँकि इस कोरोना से तो काफ़ी हद तक हमने बचाव कर लिया, लेकिन कोरोना से बड़ा वायरस जो इस मुल्क को लग चुका हुआ है, जब उससे लड़ने की हम बात कर रहे हैं तो आप फिर हमें कोरोना में ला रहे हो, फिर कोरोना में ला रहे हो कि नहीं जी कोरोना आ जाएगा, हाँ, वो SOPs रखे, हम जलसा नहीं करने देंगे। तो लेकिन ये कोरोना से बड़ा जो वायरस लगा हुआ है ना, अब हमें इससे लड़ना है और इसको बताना है कि अब आपको नहीं डरना, डरना नहीं है, लड़ना अब आपको नहीं डरना। इसलिए कि अब हम जो है, हमसे मुराद ये है कि पाकिस्तानी अवाम जो है कोरोना से बड़े वायरस के खिलाफ लड़ने के लिए मैदान अमल में आ चुकी है। अच्छा सर, इधर मेरा सवाल बनता है, जैसे उस वायरस के लिए तो मास्क बोल रहे थे पहने, हाथ सैनिटाइज वगैरह, इस वायरस के लिए जो बड़ा वायरस है इसके लिए क्या आवाम ये नहीं कर सकता कि सैनिटाइज वगैरह? या नहीं, देखिए जस्ट किडिंग नहीं, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। देखिए, ये जो कोरोना से बड़ा वायरस है, इसकी अगर हम SOPs के क्या SOPs तय करें? देखें ना, इसकी जो सबसे बड़ी जो एक
میرا خیال ہے جو پہلی بنیادی شرط یہ ہو سکے گی کہ سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس کرونا کے نقصانات کیا ہیں. ٹھیک ہے نا, کرونا سے بڑا یہ جو رونا وائرس ہے, یہ رونا وائرس جو ہے جس نے پورے نہ صرف خود رونا دھونا شروع کیا ہوا ہے کہ چور مچائے شور والی پالیسی انہوں نے کی ہوئی ہے, اور ہر پاکستانی کو رونے پہ لگا دیا ہوا ہے. آٹا آپ کو نہیں مل رہا, دالیں آپ کو نہیں مل رہی, بجلی آپ کے پاس نہیں ہے, گیس آپ کے پاس نہیں ہے, آپ کی معیشت تباہ ہو چکی ہوئی ہے. تو اس رونا وائرس کو سب سے پہلے تو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ اس کے روٹس کیا ہیں اور کہاں سے لگا, کس نے لگایا اور یہ کس طرح لگے گا, کب تک لگے گا. یہ رہے گا اس وقت تک جب تک میں اور آپ جو ہے میدان عمل میں نہیں آئیں گے, اپنے آپ کو بچانے کے لیے, اس ملک کو بچانے کے لیے اور اپنی آئندہ نسلوں کو بچانے کے لیے, اس رونا وائرس سے بچنا. سر اگر بات کی جائے 18 اکتوبر کے ثانیے کی, تو اس دوران آپ کہاں تھے؟ میں بالکل کارساز پہ تھا, اور ایک بڑا ہی تکلیف دہ, اور آج بھی جب کبھی سوچتے ہیں اس منظر کو تو لرز جاتے ہیں, لرز جاتے ہیں. اور کیونکہ میں اس وقت کارساز پہ تھا اور میرے سامنے سے جو بی بی شہید کا جو ہے وہ ٹرک گزرا تھا, میں بالکل عین اس برج پہ کھڑا ہوا تھا, لیکن چونکہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ تھے اور وہ فلو اتنا بڑا تھا کہ اگر کوئی جو اس میں آ گیا تو اس کو جو تھا وہ رکنا مشکل تھا. لیکن میں فٹ پاتھ پہ کھڑا تھا اور یہ جلوس جو ہے وہ گزرا, اور جب دھماکہ ہوا تو چند وہ فیٹس کا وہ ڈسٹنس تھا. پاکستان پیپلز پارٹی کے جان نثار کارکنان وہاں پر گاجر مولی کی طرح کٹے ہوئے پڑے ہوئے تھے بالکل, اور 200 سے زائد جو تھی وہ جو قیمتی جانیں تھیں انہوں نے اپنی جو محبوب قائد تھی اس کی حفاظت کے لیے, اس کو بچانے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. تو اس کو تو سوچ کے یقین جانے ایک دفعہ جو ہے وہ کانپ جاتا ہے. یہ وہ دیکھیں وہ تعداد تھی جو شہید ہو چکے ہوئے تھے, لیکن جو زندگی بھر کی معذوری لے کر بیٹھنے والے بھی سینکڑوں جو ہے کارکنان ہیں جو آج بھی جو ہے وہ زندگی سے جو ہے نا وہ لڑ رہے ہیں بالکل, اور ان کی زندگی کے ساتھ ہمیشہ کا جو ہے وہ 18 اکتوبر کا وہ جو سانیہ ہے جو وہ جڑ چکا ہوا ہے. اور محترمہ کی جو جرت تھی, رات کو وہ دھماکہ ہوتا ہے, صبح محترمہ پہنچتی ہے لیاری میں, ہاسپٹلز میں, جناح ہاسپٹل میں. یہ پیغام تھا ان قوتوں کو کہ آپ اس طرح کا حرکتیں کر کے, دہشت گردی کر کے مجھے روک نہیں سکتے. یہ دلیری اور یہ بہادری شاید دنیا میں ایسی مثال ہو. بے شک. حالانکہ بہت سارے ہمارے جو اس وقت سینئر لیڈرشپ کے لوگ تھے انہوں نے بی بی کی حفاظت کے پیش نظر رکھتے ہوئے ان کو یہ ایڈوائز کیا کہ جی آپ آج نہ نکلیں, ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ کے لیے تھریٹس ہے, لیکن بی بی نے کہا ایسا ہو نہیں سکتا, ایسا ہو نہیں سکتا کہ میرے کارکنان زخمی حالت میں پڑے ہوئے ہیں اور میں ان کا پتہ کرنے نہ جاؤں. اور وہ دلیری کے ساتھ نکلی اور ایک ایک کارکن کے پاس جو ہے وہ گئیں. ان کے 15 دن بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ منظر بھی دیکھے ہاسپٹل کی. تب میں جرنلسٹ ہوں تو اخبار میں کام کرتا تھا, وہ اس رات میں نے بھی وہ سارا روڈ اور وہ چیتڑے سب کچھ آنکھوں سے دیکھے جیسے آپ بول رہے ہیں. تو جب وہ زخمی سے ملنے گئی تھی, جو بھی زخمی تھے, ان میں کیا جوش ولولہ تھا کہ ان کے جسم کٹے ہوئے ہیں لیکن وہ اٹھ کر اس کو ملنے کی کوشش کریں. یار یہ جو جذبہ کارکنوں, کسی بھی پارٹی کو شاید ایسے کارکن ملے ہوں اور شاید ہی کوئی ایسے کارکن ہو جس کو اس طرح کی قیادت ملی ہو. نو ڈاؤٹ ایسا نہیں ہے کہ ہم آج 18 اکتوبر کی بات کر رہے ہیں تو تعریف کر رہے ہیں. اس پہ پہلے ہی حسن مجتبہ ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں, امریکہ میں رہتے ہیں, انہوں نے کالم لکھا تھا 18 اکتوبر سے پہلے ہی BBC-Urdu.com پہ, سروں کے چراغ جلاتے جیالے. یہ پارٹی وہ ہے, نہ صرف پارٹی کے کارکنان نے قربانیاں دی ہیں بلکہ ان کی قیادت ان سے پہلے پھانسیوں کو چوم کے چلی گئی. تو ظاہر سی بات ہے, میں اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو میں تھوڑی سی ایک چیز اور ایڈ کر سکوں. آج پاکستان کے ایک بڑے لیڈنگ اردو نیوز پیپر میں کالم چھپا. میں جب آپ کی طرف آ رہا تھا تو مجھے تھوڑا سا موقع مل گیا, وہ صبح سے اخبار نہیں پڑھی تھی تو وہ میں کالم دیکھ رہا تھا. تو انہوں نے دوسری سیاسی جماعتوں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے موازنے پہ بات کی ہے. ایک جو انہوں نے بی بی صاحبہ کا ایک واقعہ بتایا, انہوں نے بی بی شہید کا, کہ بی بی صاحبہ جب کبھی کہیں پر وزٹ کے لیے جاتی تھیں تو جو بھی جو لوکل لیڈرشپ ہوتی تھی, چاہے وہ ڈسٹرکٹ کی سطح ہو, تحصیل کی سطح ہو, ان لیڈرز کی باتوں کو وہ بہت نہ صرف توجہ سے سنتی تھیں بلکہ نوٹس لیتی تھیں, نوٹ کرتی تھیں.
تو ان سے سوال کیا گیا، جو صاحب ایک گاڑی چلاتے تھے نواب شاہ کے، انجم شاہ ان کی گاڑی چلایا کرتے، انہوں نے ان سے پوچھا کہ بی بی آپ مطلب اپنے یہ لوکل لیڈرشپ کی جو ہے وہ باتوں کو کیوں نوٹ کرتی ہیں؟ آپ اتنی زیرک پولیٹیشین ہیں، اتنی تعلیم یافتہ ہیں اور آپ کا ایک بڑا نام ہے، لیکن یہ آپ لوکل لیڈرشپ کی باتوں کو جو ہے نا آپ اتنی توجہ سے سن کے پھر اس پہ نوٹس لیتی ہیں۔ تو ان کا رپلائی پتہ کیا تھا؟ انہوں نے کہا جی میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ میرے کارکنان نے پاکستان پیپلز پارٹی میں رہتے ہوئے کیا سیکھا ہے، سیکھا کیا ہے۔ تو یہ بیسیکلی ایک انفرادیت ہے کہ اتنی بڑی سیاسی جماعت کی ٹاپ لیڈرشپ، قائد، وہ نیچے تک دیکھتی ہیں کہ ہم جو پالیسیز لے کے چل رہے ہیں، جو ہماری فلسفی ہے، جو ویژن ہے، وہ گراس روٹ لیول پر کتنا جو ہے وہ ڈیلیور ہوا ہے اور لوگ اس سے کتنا سیکھ کر آگے جو ہے وہ ٹرانسفر کر رہے ہیں۔ سر اس ثانیے کے بارے میں ابھی اور بھی بہت ساری باتیں کرنے ہیں، پر ادھر ٹائم ہوا ہے بریک کا، سو ویورز ہانے ٹائم تھے ننڈے شارٹ بریک جو واپس موٹی اندر سی ایسا سگڑ رہے جو